वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग को मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे उम्मत के बारे में, उसको पर रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं वीडियो के अंदर क्या है। अब देखने के बाद पता चलता है। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-यौम अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रदीतु लकुमुल इस्लाम दीना। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। बारगाह रिसालत मुआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदल जूदी वल करम वालिही व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। बड़ी माजरत के साथ ताखीर ज्यादा हो गई और अंदाजा ये था कि आपके इमाम साहब क़िबला उस वक्त तक यहाँ बयान कर रहे होंगे और मैं सफर से अभी अभी आपके सामने हाजिर आया हूँ और जिंदगी पूरी सफर बन गई है। अल्लाह तबारक व तआला इसमें बरकत अता फरमाए। मेरे अजीजों, कुछ अहम चीजें आज के दौर के तकाजे के मुताबिक आपके सामने रखता हूं। हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज ये मालूम करना है कि हमारे लिए सबसे अहम मसला क्या है जिस पर हमें तवज्जो देनी चाहिए। मसले तो बहुत हैं, सही बात है, परेशानियां, मुश्किलात और बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन इंसान अक्लमंद वो है जो ये फैसला कर ले कि मुझे फोकस किस पे करना है। जिस दिन उसे ये समझ आ जाएगी कि परेशानियां तो 100 हैं, 150 हैं, 200 हैं, लेकिन उनमें से अहम चीज क्या है, तो मैं समझता हूं वो हल समझ जाएगा और वो अपने वक्त को और अपने एनर्जी को, अपनी जिंदगी को जाया नहीं होने देगा। सही बात। आज जिंदगी के बेशुमार मसले हमारे साथ, लेकिन हम उलझे हुए किस पे हैं? किन बातों पर हम डिस्कस ज्यादा करते हैं? कौन सी चीजों में हम एक दूसरे के गरेबान पकड़े हुए हैं? यहां पर आकर हमें तंबीह करना पड़ता है। जब घर पर आग लगी हो तो आप आटे, चावल और नमक के लिए झगड़ा नहीं कर रहे होंगे, बल्कि आपके लिए अहम मसला यह है कि मेरे घर की चार दीवारी को महफूज कर लूं। तो मसाइल में यह समझना बहुत जरूरी है कि छोटा क्या है, बड़ा क्या है। मिसाल के तौर पर मैं आपके सामने एक बात अर्ज करूं। अल्लाह हजार बार ना करे, किसी के घर में अगर आग लग गई और पूरा घर आग के लपेटों में झुलस रहा है और उस घर के अंदर आपका एक बच्चा छोटा सा फंस गया है। आप किसी तरह घर के अंदर दाखिल हुए और बच्चे को करीब था कि आग अपनी लपेट में ले लेती, बचा सकते थे आप, लेकिन साथ में बच्चे के करीब में एक सूटकेस भी पड़ा हुआ है जिसमें बहुत सारी आपकी रकम, कमाई हुई मेहनत के पैसे सब उसमें रखे हुए हैं। आग उसे भी पकड़ने वाली है, अनकरीब वो भी आग की लपेट में पूरे माल और दौलत जलने वाला है आपका। अब फैसला आपके पास है, वक्त बहुत शॉर्ट है। एक तरफ वो पैसों के और बहुत सारे माल का सूटकेस है और एक तरफ आपका अजीज जान बच्चा है। किसको बचाना चाहिए? एक अकल रखने वाला बंदा, साफ सी बात है, वो सूटकेस की तरफ नहीं देखता बल्कि अपने जान से ज्यादा प्यारे बच्चे की जान की हिफाजत करता है। क्योंकि अकल में इतनी बात तो है, इतना सेंस सबको है कि माल फिर कमाया जा सकता है, लेकिन जान बचाना ज्यादा जरूरी है। सही बात है। अगर बच्चा हमारा बच गया तो माल फिर से आ जाएगा। तो मैं ये समझता हूं कि यहां आपका सेंस काम कर गया। आपको अल्लाह ने इतनी तमीज अता की है कि आप बड़ा मसला कौन सा है, छोटा मसला कौन सा है, इस वक्त आप पहचान गए और आप अपने बच्चे को जलने के लिए छोड़ देते और पैसे गिनने पर बैठ गए होते, सूटकेस उठाने पर बैठ गए होते, तो गोया कि आप दुनिया के सबसे बदतरीन बेवकूफों में और बल्कि सेल्फिश लोगों में, बल्कि उससे ज्यादा ये कि अपने घर वालों पर भी ट्रस्ट, घर वालों के लिए भी नहीं जीने वाला बंदा बनकर के सामने आते।
दुनियादार, हवस परस्त, लालची, सब चीजें आ जाती हैं अगर छोटे मसलों पर आप अपनी एनर्जी जाया करते। एक एग्जाम्पल मैंने आपके सामने रखी। इस तरह मेरे अजीजों, आज उम्मत के बेशुमार मसाइल हैं। उम्मत किन किन मसलों से घिरी हुई है, हमें उन चीजों पर डिस्कस की बजाय आज बाज़ाब्ता तौर पर माइंड डाइवर्ट करके छोटे मसलों पर लगाया जाता है खास तौर पर। और हमने तो इन तमाम चीजों में बहुत सारे उलमा को भी देखा, उनको जिन मसाइल के लिए आज कमर बस्ता होना चाहिए, पूरी कौम और उम्मत के लिए एक मुर्शिद की हैसियत से सामने आना चाहिए, उन मसाइल को छोड़कर वो बहुत छोटे से मसाइल में डिबेट कर रहे हैं। छोटे से मसाइल में एक दूसरे के इख्तिलाफात को पूरे मजमे में लाकर जाहिर कर रहे हैं। तो ये बात ये है जो सेंस के खिलाफ है। आज उम्मत के लिए मसाइल कितने बड़े बड़े हैं। मैं मानता हूं नशा आम है हमारे यहाँ, और हमारे यहाँ इल्म की कमी बहुत ज्यादा हो गई, अखलाक की कमी बहुत ज्यादा हो गई है। हमारे यहाँ सूद आ गया है, जुआ आ गया है, शराब आ गई है, सब आ गया है हमारे मोहल्लों में। ये भी मसाइल हैं जिससे हम जूझ रहे हैं। सही बात है। लेकिन इन तमाम मसाइल में जो सबसे बड़ी आग लगी है वह है इज्जत मुस्तफ़ा की हिफाजत, रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की इज्जत की हिफाजत। ये सब आसानी से एक साथ नहीं हुआ, स्टेप बाय स्टेप होता रहा। आज जो दरिंदे खुल करके इस्लाम के खिलाफ, कुरान के खिलाफ, रसूल पाक की जात के खिलाफ भौंक रहे हैं, ये तुम्हारा लास्ट स्टेज था। यहां आजमाइश तुम्हारी है कि आप मसाइल में किन मसाइल की तरफ आप ज्यादा तवज्जो देंगे। तुम्हारे लिए सबसे बड़ा मसला तुम्हारा दीन है, तुम्हारे नबी पाक की इज्जत है, जान है वो जहान की, जान है तो जहान है, पूरी कायनात के लिए वो जान है। अगर उनका नाम सलामत है तो हम सबकी जिंदगी सलामत है, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा है हमारे साथ कि दुनिया में तुम्हें किस लिए भेजा गया है, वो रसूल पाक की अमानत बनाकर, उम्मत बनाकर भेजा गया है। अगर उनके लिए आप सीरियस नहीं हो सके और छोटे छोटे मसलों में सीरियस बन गए तो गोया कि आप वही काम कर रहे हैं जो मैंने एग्जाम्पल में दिया, मिसाल में दिया। घर पर आग लगी, आप अपने बच्चे को बचाने की बजाय अपने माल की तरफ देख रहे हैं। आज मेरे अजीजों, क्या इख्तिलाफात इस कदर नहीं आम हो गए हमारे यहाँ तो वो भी मामलात हैं कि माँ और बेटे के इख्तिलाफात इतने ज्यादा कि दोनों कोर्ट में जा चुके हैं। सिर्फ छोटी सी बात को लेकर बेटा कटहरे में इस तरफ खड़ा है, माँ उस तरफ खड़ी है, दोनों के वकील अलग अलग हैं और लड़ाइयां बड़े जोर और शोर से, भाई भाई के हैं, बहन भाई के हैं, प्रॉपर्टी को लेकर। और मुद्दतों कोर्ट में 25 साल 30 साल गुजर गए एक टुकड़ा जमीन के लिए, और वो भी ऐसा कि कोर्ट ने पूरी जिंदगी भर तुम्हें घुमाया फिराया, तुम्हारी चप्पल घिस गई, जिसके लिए तुमने बड़ी बड़ी नफरतों की दीवारें खड़ा कर रखी थी, तुम्हारे लिए उसकी एक बालिश्त जगह भी जिंदगी में मिल ना सकी, यूं ही दुनिया से चले गए और मर गए। तो जो ला यानी चीजें हैं उसके लिए इतनी एनर्जी जाया करना, ये बेवकूफी है। आज मैं यही बात कहना चाहता हूं, उम्मत को जिन मसाइल की आज जरूरत है उस पर डिस्कस भी हो, उसके लिए लाए अमल भी तैयार करें। लोग आकर के आज ये मसाइल जरूर रखें। देखें, आज मुहर्रम का ये महीना चल रहा है, इसको आप मेरी तनकीद ना समझे और ना ही मैं कोई गुस्ताख हूं। मैं मौला इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु का पैदाइशी शहदा हूं। अल्हम्दुलिल्लाह हमें हमारे घरों से ये गुत्थी में पिलाई हुई मोहब्बत है, लेकिन मुहर्रम के आते ही जितना एक्टिव हमारे मोहल्ले होते हैं, सारे जगह पर एक जगह 51 देग खिचड़ा बना है, दूसरी जगह कंपटीशन में 100 देग खिचड़े बनाए। 51 देग 100 देग, ठीक है, पकाओ खिलाओ, लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं, खिलाना सवाब है। किसको खिलाना? पेट भरे हुए को खिलाना। यहां तो हाल ये है जो खुद घर में खा खा कर मोटे हो चुके वही खिचड़ा खाने भी आ गए। कोई ऐसा बंदा तो हमें नजर नहीं आया जिसके घर में एक रोटी भी नहीं मिलती और वो आकर के खा गया हो तो उसके लिए सवाब ही सवाब है।
غربا اور مساکین کو کھلانا بہت بڑا ثواب ہے. سرکار غوث پاک نے تو فرمایا میں نے ساری نیکیاں الٹ پلٹ کر دیکھ لیا, صرف 2 نیکیاں ایسی نظر آئی جو رحمان کو سب سے زیادہ محبوب ہیں. انہوں نے اپنے ملفوظات میں لکھ دیا ہے, فرماتے میں نے ساری نیکیاں چھان کر دیکھ لی, 2 نیکیاں جو سب سے زیادہ اللہ کو پسند ہے, ایک بھوکوں کو کھلانا, دوسرا ننگوں کو کپڑا پہنانا. لیکن یہ شرط بتائی کہ بھوکوں کو کھلانے کا مطلب یہ ہے کہ جو غربت اور افلاس کی وجہ سے کھا نہیں پاتا. میرے اس کہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ امیر لوگ کھچڑا نہیں کھا سکتے, تبرک نہیں کھا سکتے ہیں, ہم بھی کھاتے ہیں, آپ بھی کھائیں, سارے لوگ کھائیں. لیکن میرے عزیزو, ہمارا کل اثاثہ لا کر کے کیا انہی ساری چیزوں پر ہی خرچ کرنا ہے؟ امت کے لیے ایسے مسائل ہیں, پورے محلے میں گھوم پھر کر کے ہم دیکھ لیں, ہمارے لیے, ہمارے بچوں کے لیے کوئی ایسا کوچنگ سینٹر نہیں ملتا جہاں پر غریب بچوں کو پڑھا کر کے IAS یا IPS تک کی تعلیمات دی جا سکے. اس کے لیے کوئی سوچتا بھی نہیں. اور نہ ہی کوئی ایسا ادارہ ملتا ہے محلوں میں کہ بچہ ہمارا اسکول جاتا ہے, کالج جاتا ہے تو ساتھ میں چل کر کے حافظ قرآن بھی بن جائے. ڈھونڈ کر کے نکالو, نہیں ملتے. ہماری لاکھوں کی ایک مشت رقم جو ہے صرف ہمارے ایک وقت کے کھانے میں چلی جاتی ہے, ایک وقت کے کھانے میں. میں آپ کو یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں, جب مسائل بہت زیادہ ہیں تو جو امپورٹنٹ مسئلہ ہے اس پر اپنی انرجی خرچ کرنا چاہیے, اس پر ڈسکس بھی ہو اور اس کے لیے عمل بھی ہو. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں, اسرائیل کی ایک پرائم منسٹر لیڈی رہ چکی ہے, اس کا ایک انٹرویو ایک پترکار نے, ایک صحافی نے لیا تھا, جس کو بعد میں چل کر کے کئی سالوں کے بعد لیک کیا گیا. اس نے انٹرویو میں جو پوچھا تھا اس لیڈی سے جو پرائم منسٹر تھی اسرائیل کی, کہا کہ آپ کی بہت بڑی مخالفت ہو رہی ہے کہ آپ ایک ایسی پالیسی پر عمل کر رہی ہیں جس سے پورا ملک جو ہے آپ کے ساتھ نہیں کھڑا ہے, پارلیمنٹ کے جتنے ممبر ہیں وہ آپ کے لیے اتفاق نہیں رکھتے. کیا بات ہے؟ کہا یہ وہ دور تھا جب اسرائیل میں کرائسس تھے, مال کی کمی تھی, لوگوں کے ہاں بزنس نہیں تھا, تجارت نہیں تھی اور جاب نہیں تھے. اس وقت جو پرائم منسٹر ہے وہ اسلحات کی ڈیل کر رہی تھی, ڈیفنس کے سامان, اسلحے خرید رہی تھی اور اس پر سگنیچر ہو رہے تھے, ایگریمنٹ بن رہے تھے. تو پارلیمنٹ کے بہت سارے لوگ اس کی مخالفت کر رہے تھے. آج ضرورت کس بات کی ہے اور تم کیا کر رہی ہو؟ کھانا پانی ان کو نہیں مل رہا ہے, ان کو کھانے پانی کا انتظام کرواتے, نہ کہ تم جو ہے ڈیفنس کے ہتھیار خریدتی. اس خاتون نے کہا سب کی مخالفت جھیل لیا, لیکن مجھے جو کرنا تھا میں کر گئی. اس پر اس اینکر نے پوچھا کہ آپ ایسا کام کیوں ضد پر کر رہی ہیں؟ سنو میرے عزیزو, وہ یہودن ہے, یہودی, اسرائیل کی رہنے والی, اور پرائم منسٹر وہ کہتی ہے میں یہ کام جو کر رہی ہوں اس کام میں میں انسپائر ہوں, بہت زیادہ متاثر ہوں تو پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے, مسلمانوں کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے. کہا وہ کیسے؟ کہا کہ انہوں نے زندگی میں جو اسلامک سلطنت اسٹیبلش کر دی مدینہ طیبہ میں, حالات ان کے بھی اس وقت ایسے تھے کہ ایک کھجور پر ان کے صحابہ پورا دن گزار لیتے تھے, گٹلی چوس کر کے رہ جاتے تھے. ایک پیالہ دودھ کا مل جاتا تو 10 لوگ پی لیتے تھے. اور وہ کہتی ہے میں نے ان کی تاریخ پڑھی, ہسٹری پڑھی ہے, جس دن پروفیٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا اس دن ان کی بیوی کے گھر حضرت عائشہ صدیقہ کے گھر میں چراغ جلانے کے لیے تیل بھی نہیں تھا. جس دن حضور پاک کا انتقال ہوا اس دن چراغ جلانے کا تیل بھی نہیں تھا. وہ ایسی سادی زندگی تو گزار گئے, لیکن وہ خاتون کہتی ہے چراغ جلانے کے لیے تیل تو نہیں تھا, لیکن سب سے قیمتی اور سب سے عظیم اس زمانے کے 9 تلواریں ان کی دیوار پر لٹکی ہوئی تھی. گویا کہ اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ میسج دیا تھا کہ کھانا ایک وقت کا کھا کر نگل لو گے, دوسرے وقت پھر بھوک لگے گی,
दूसरे वक्त का खा लोगे, तीसरी भूख फिर लगेगी। लेकिन तुम्हारे लिए उम्मत के डिफेंस के लिए जो चीज चाहिए थी वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वक्त की जरूरत को महसूस करके पहले से मैसेज दिया था। वो इजराइली यहूदन कहती आज मेरा ये अमल हो सकता है 40 साल बाद आने वाली मेरी कौम देखकर फख्र करेगी कि हमारे लिए कितनी महफूज पनाहगाह ये बना करके चले गए। मेरे अजीजों, मैं तारीफ के लिए नहीं कह रहा, बात ये कह रहा हूं, ये होती है कौमों की तामीर। आज हम तो खिचड़ों में रहे, खिचड़ा नाजायज नहीं है, खाना चाहिए, अच्छा है, घर में बनाओ, जब मन करे खाओ, लेकिन उसके लिए अपने लाखों रुपए की लागत मोहल्लों में इस तरह से तकसीम करके खत्म कर देना। हाँ, उसको हक बनता है वो हलवा भी खाए, खिचड़ा भी खाए, लेकिन साथ में उम्मत मुस्तफा के मुस्तकबिल के लिए इमारत भी खड़ी करे, उसको ये हक बनता है। मेरे अजीजों, मुझे एक बात याद आती है, हमारे एक उस्ताद, उनकी ये सोच थी, वो मिसाल के तौर पर मैं अर्ज कर रहा हूं। हमारे एक साथी ने हमारी शिकायत की कि हज़रत जो कपड़े पहनना है सारे तलबा को, उसके अलावा एक्स्ट्रा ये कपड़े पहन लेता है। मेरे बारे में कहा ये सदरी पहन लिया या जैकेट पहन लिया, कहा जो स्टूडेंट्स तलबा पहन रहे हैं उसके अलावा एक्स्ट्रा ये। सही बात है। तो उन्होंने कहा कि बिल्कुल मैं सबको बराबर देखना चाहता हूं, किसको क्या पहनना चाहिए। और उसके बाद उन्होंने एक जुमला कहा था उनको शिकायत करने वालों को, कहा इसकी तरह 4 सफ़े सबक तू भी सुना दे और तू भी ऐसी कपड़े पहन ले। हाँ, अगर किसी काम में तुम पूरे उतरे हुए हो और दूसरा तुम्हारी दीगर जरूरियात भी पूरी कर रहे हो तो कोई मसला नहीं। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप बड़ी बड़ी नियाजें करें, लेकिन उस वक्त जब उम्मत की मुस्तकबिल की जरूरियात पूरी हो रही हो फिर खाना भी खिलाएं, देगें भी चढ़ाएं, अच्छा है, उर्स भी करें। यहां हालात तो ये है कि हम यतीमी की हालत में आ गए हैं आज। मियाँ कितने तो ऐसे हमारे मुसलमान कपल्स हैं अपने छोटे छोटे बच्चों को ले जाकर क्रिश्चियन स्कूल के बाहर खड़े करते हैं और एडमिशन के लिए पापड़ बेलने पड़ते हैं, और उनको कितनी मर्तबा वहां पर ईसाई नन हो कि पादरी हो ताने मारते हैं, टॉन्ट मारते हैं। कितनी मर्तबा ऐसी शिकायतें आई, लेकिन क्या करें। एक जगह पर मुझे खुद ये बात याद आती है, हमारे मुक्तदी थे एक हाजी साहब, अपने 2 बच्चों को एक बोर्डिंग स्कूल में उन्होंने डाला था, 4वीं और 5वीं के बच्चे, साल का 4 लाख रुपए पे कर रहे थे। और एक बार वो मुझे साथ में लेकर गए दिखाने के लिए, क्या है दिखाता हूं, कितना बेहतरीन है, 45 एकड़ में बना हुआ ये बोर्डिंग स्कूल है, सब कुछ है। मैं गया था, उनके मैनेजर से मैंने पूछा कि शेड्यूल क्या है आपका, बच्चों को कैसे आप ट्रीट करते हैं। उन्होंने सुबह 5 बजे से लेकर रात के 9 बजे तक का पूरा घंटे घंटे का शेड्यूल बताया। उसमें पूजा भी है, योगा भी है, जॉगिंग भी है, सब है। मैंने पूछा सारे बच्चे करते हैं? कहा सब करते हैं, चाहे हिंदू हो मुस्लिम हो, सबको करना है ये। और जो जिनके बच्चों के लिए हम गए हुए थे वो साल भर से पढ़ रहे थे। मैंने उन हाजी साहब से कहा वो बड़े परहेजगार हैं, एक नमाज भी कज़ा नहीं करते। हमने कहा उनको आप अपने बच्चों को इतनी महंगी पूजा करवा रहे हैं, इतनी दूर ले जा करके। तो खैर उनको ये बात लगी, लेकिन उन्होंने जवाब में कहा ठीक है हजरत, मैं वहां से निकाल लूंगा, हमारा है कहां जहां मैं अपने बच्चों को डाल दूं। ये भी तो सवाल है, ये भी तो सवाल है। हमने अपने मुस्तकबिल, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए कोई लाया अमल बनाना ही छोड़ दिया है। फिक्र करो मेरे अजीजों, आज जरूरत इस बात की है। मैं तो यहां जब भी आता हूं हर बार आपके अराकीन सदर साहब बैठते हैं, अक्सर यही प्लानिंग करते भी रहते हैं कि यहां पर कुछ ना कुछ काम होना चाहिए, लेकिन ये सिर्फ प्लानिंग में ही रह गए तो हमारी उम्रें भी प्लानिंग में चली जाएंगी। कर जाओ कुछ ना कुछ, इसलिए कि हमारे बच्चों को जो फल मिलने वाले हैं वही इनकलाब लाएंगे। और इलिटरेसिटी इतनी बड़ी हुई है, आप जो देख रहे हैं ना माहौल की खराबी, अक्सर आकर जो शिकायत करते हैं बच्चे नशाखोर हो गए, माँ बाप के नाफरमान, सब बहुत कुछ है, लेकिन सबका इलाज ये है कि इनको इल्म दीन और इल्म दुनिया से रोशनास कराएं, इसलिए कि इल्म तहजीब लाता है, अखलाक लाता है।
اور علم نہ ہو تو جہالت کے پیٹ سے سب برائیاں جنم لیتی ہیں. ہر برائی وہ کر جاتا ہے جہالت میں. اور آج حالات ایسے ہیں کہ دوسری قومیں ہماری طرف دکھا کر کے یہ تانا مارتی ہیں. ابھی کل رات میں جس علاقے میں تھا لکھنؤ کے قریب, اور صبح لکھنؤ سے میں ابھی آ رہا ہوں, گئے پورا علاقہ مسلمانوں سے بھرا ہوا ہے, لیکن ایسا ہے کہ گاؤں میں جانے کے لیے کوئی کار بھی جا نہ سکے, اس طرح سے گڑھے بھرے ہوئے ہیں, اتنے گڑھے. اور پڑوس کے قریب میں چھوٹا سا گاؤں ہے نان مسلم, پکی سڑکیں, ساری چیزیں. اس پر بات کریں تو لوگ یہ کہتے ہیں یہ تعصب ہے حکومت کا, ان کے ہاں یہ سب ہو جاتا ہے, ہمارے ہاں نہیں ہوتا ہے. میرے عزیزوں, ہر جگہ ایسا نہیں ہوتا. بات صرف یہ ہے کہ تم نے جینے کا سلیقہ خود ہی بنا لیا ہے اپنے دماغ سے کہ ہمیں رہنا ایسی ہے. ہمارے محلوں میں, ہمارے گھروں کے سامنے کوڑا کرکٹ کا ڈھیر پڑا رہے, کسی کو فرق نہیں پڑتا. ہم نے تو خود ہی مائنڈ بنایا ہوا ہے. علم آئے گا تو اخلاق بھی لائے گا, تہذیب بھی لائے گا. آپ مدینہ طیبہ جا کر کے دیکھیں, آج بھی الحمدللہ دنیا کا سب سے حسین, ویسے عقیدتاً تو ہے ہی, لیکن ظاہراً بھی جا کر کے دیکھیں تو اس سے پاک و صاف شہر نہیں ملتا. یہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وراثت ہے جو ہمیں وہاں آج بھی نظر آتی ہے. ارے گلیوں میں چلو تو بھی خوشبو آتی ہے. یہ صرف عقیدت اور روحانیت کی بات نہیں کر رہا ہوں, انہوں نے خوشبو آرٹیفیشیل بھی بنا کر کے رکھی ہوئی ہے کہ کوئی گزرے تو اس کو یہاں کہیں مہک نہ آنا چاہیے, کیونکہ مدینے آئے تو بندہ یہ اخلاق لے کر کے جائے کہ میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم صفائی کے لیے اور کس قدر اپنی امت کو پاک کرنے کی فکر رکھتے تھے. آج یہ سب مسائل پر ہمیں انرجی لگانے کی ضرورت ہے, لیکن ہم کن چیزوں پر پڑے ہوئے ہیں. ہم تو چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر, ارے 2 گھڑے پانی اگر ہم کو نہ ملے تو ہم تو پینچے چڑھا کر کے جھگڑے پر آ گئے ہیں. ہم کو اگر چھوٹی سی زمین کا مسئلہ ہو تو ہم 25 سال بھی لڑنے کو تیار ہیں. یہ مسائل نہیں ہے. اور اسی طرح سے جو سوشل میڈیا پر آج مناظرے کا اڈا بنا ہوا ہے, ایک جماعت اس جماعت پر, اس جماعت کو اس جماعت پر. اور ابھی ایک مولانا صاحب نے مجھ سے یہ شکایت کیا, کہا کہ کچھ لوگوں نے ہمارے خلاف ایسا بیان کر دیا کہ اس مسجد میں نہ جائیں, یہ امام صاحب کے پیچھے نماز نہیں ہوگی. ہم نے پوچھا کہ کیا ان کو تکلیف کس بات کی ہے. کہا وہ ایسا ہے کہ سلسلے کی لڑائی ہیں, وہ دوسرے پیر صاحب کے مرید ہیں, ہم دوسرے پیر صاحب کے مرید ہیں. لیکن اس سلسلے کی لڑائی سے ہم نے پوچھا کیا وہ سنی ہے. کہا وہ بھی سنی ہے. آپ سنی, آپ بھی سنی ہے, اور دونوں اعلیٰ حضرت کے شہدائی ہیں. کہا پھر جھگڑا کس بات کا. کہا نہیں, وہاں سب میرے خلاف ان لوگوں نے یہ بات کر دی ہے کہ ان کے پیچھے نماز نہیں ہوگی اس لیے کہ یہ اشرفی ہیں, یہ فلاں ہیں. میں نے کہا یہ تو غنیمت ہے ان لوگوں کو, سوچے عیسائی تو نہیں ہے. اتنا تعصب بھرتا ہے تو جہالت سے بھرتا ہے. اور کن مسائل پر آج تم لگے ہوئے ہو. یہاں تو پوری آگ لگانے کے لیے درندے کود رہے ہیں اور تم اپنے آپس میں گریبان پکڑے ہوئے ہو. کیا آپ کو پتا نہیں ہماری پوری جینوسائیڈ کرنے کے پلان بنے ہوئے ہیں, نسل کشی, نسل ختم کرنے کے معاملات چل رہے ہیں. ہماری پوری ناگرکتا, ہماری سٹیزن شپ ختم کرنے کی بات, آئندہ چل کر کے ان کو ووٹنگ پاور تک نہ رہے, یہ پلان ہے سب چیزیں. وہ سب چیزوں کو چھوڑ کر کے ہم تو کن مسائل میں الجھے ہوئے ہیں. اسی لیے کسی نے کہا, اگرچہ محاورہ ہو, تاریخ سے اس کا تعلق ہے یا نہیں, لیکن یہ بات مجھے لگتی ہے کہ بغداد میں جب ہلاکو حملہ کرنے آیا تھا اور پورے بغداد کی اینٹ سیٹ بجا دیا تھا, تباہ کر دیا تھا اس نے, پورے بغداد میں 2 لاکھ سے زیادہ لاشیں بچھائی گئی تھی بغداد شہر میں. لیکن یہ ایک محاورتاً یہ بات کہی جاتی ہے, جس وقت ہلاکو بغداد پر حملہ کرنے آیا ہوا تھا اس وقت 2 جگہ جماعتیں مناظرہ کر رہی تھی مسواک کے بارے میں, 4 انچ کی ہونی چاہیے کہ 3 انچ کی ہونی چاہیے. یہ تاریخ سے اس کا تعلق ہو یا نہ ہو, لطیفے کے طور پر ہی کیوں نہ ہو, لیکن بات میں یہ کہتا ہوں اسی کی مثل آج چیزیں کی جا رہی ہیں. جو اہم مسائل ہیں ان کو چھوڑ کر کے جو چھوٹے مسائل ہیں ان پر ہماری پوری انرجی ختم کی جا رہی ہے. آج کئی مدے ہیں اس طرح کے بات کرنے کے, لیکن میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں
کہ آج اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عقل سلیم عطا کیا ہے تو فیوچر پلاننگ کریں اپنے بچوں کے لیے اور کچھ نہ کچھ ایسی چیزیں کر جائیں. ایک بات اور بتاؤں, بہار میں اتنے جلسے ہوتے میں 365 دن بھی تاریخ دے دوں تو بھی کم ہے ان کے لیے. ہم ابھی 2022 کی بات کر رہا ہوں, بہت بڑے جلسے میں گئے, لاکھوں کا خرچہ کرتے ہیں, پوری رات بھر جلسہ ہوتا ہے. ایک رپورٹر تھے جنہوں نے اینالائز کیا تھا, وہ میرے پاس ایک رپورٹ لا کر کے بتایا کہ حضرت پورے سال بھر میں ایک ہی اسٹیٹ بہار میں 4000 جلسے ہوئے, 4000 جلسے. اور وہاں کے رات بھر چلنے والے جلسوں کو میں نے بہت قریب سے دیکھا ہے کہ اس قدر وہاں پر اہتمام کے ساتھ جلسے کرتے. میں جلسوں کا مخالف نہیں, ٹھیک ہے دین پھیلانے کا ایک ذریعہ ہے, لیکن ہوتا کیا ہے, انہوں نے کہا کہ کم از کم ایک جلسے میں 5 لاکھ روپے خرچ ہوتے ہیں, اس سے کم نہیں, بلکہ زیادہ سے زیادہ ہم نے دیکھے 10-10 لاکھ 15-15 لاکھ ایک رات کے جلسے میں وہ لوگ خرچ کرتے ہیں. منیمم 5 لاکھ روپے خرچ کے حساب سے 4000 جلسوں کا جب یہ رپورٹ نکالی گئی تو انہوں نے سال بھر میں ایک ہی اسٹیٹ میں, یہ غریب لوگوں کی بات کر رہا ہوں, 2000 کروڑ روپے خرچ کیے. 2000 کروڑ روپے راتوں میں یہ خرچ ہوئے ہیں. لوگوں کو اگر ایسا لگتا ہے کہ میں جلسوں والا آدمی, مقرر آدمی, روزانہ ادھر ادھر گھومتا ہوں, میں صاف آج اعلان کرنا چاہتا ہوں میرے عزیزوں, میں ایک جگہ بیٹھ کر کے جو پیغام پہنچاتا ہوں اللہ کا فضل ہے, لاکھوں اس کو ویسے ہی سن لیتے ہیں. بہت بڑے اسٹیج لگانے کی, کانفرنس کرنے کی ضرورت نہیں, اور نہ ہی میری کوئی خواہش ہے, اور نہ ہی میں کہیں پر نذرانے یا لفافے طے کر کے جاتا ہوں, میرا معاملہ ہے نہیں. لیکن دل دکھتا اس بات پر ہے 2000 کروڑ روپے سال بھر میں ایک اسٹیٹ کے اندر خرچہ ہو گئے. ٹھیک ہے دین پھیلانے کے لیے آپ نے کیے, لیکن دوسری طرف آپ پورا ڈھونڈ کر کے نکالو, مسلمانوں کے لیے ایک یونیورسٹی بھی نہیں ہے پورے اسٹیٹ میں, ایک بھی نہیں ہے. اور ایک چھوٹی سی جماعت جو 0.5 میں جن کا پرسنٹیج آتا ہے ہندوستان میں, وہ ایسے دھرم کے لوگ جن کی تقریباً 11-12 یونیورسٹی ایک ایک اسٹیٹ کے اندر یا پورے ہندوستان کو ملا کر, یونیورسٹی کی بات کر رہا ہوں, چھوٹے کالج کی بات نہیں کر رہا ہوں. تو کیا یہ باتوں پر مجھے رکھنا نہیں چاہیے؟ یہ کوئی میں لفاظی نہیں کر رہا ہوں. کہاں تمہاری رقم جا رہی ہے اور کن مسائل پر انرجی خرچ کر رہے ہو؟ رات کا جلسہ ہو تو گیا, صبح ان کو پکڑ کر کے پوچھو تو یاد بھی نہیں کیا بیان ہوا کیا نہیں, ہاں ہو کرتے رہے, 8 دن کے بعد پورا ہی بھول گئے. پھر کیا بہت بڑا کام کیا دین کا, کون سی تبلیغ کیا؟ ہاں اس کی بنسبت, اس کے بجائے اگر کوئی ایسا ادارہ وہاں پر قائم ہوتا تو میں سمجھتا ہوں یہ 4000 جلسے کی بجائے 4 بھی ادارے ہر سال قائم ہوتے رہے, 10 سال کے بعد دیکھو لہلہاتا ہوا فصل قائم ہو جائے, امت مصطفیٰ کے لیے ایک بہت بڑا قلعہ بن جائے, ایجوکیشن کے لیے, علم کے لیے. اسی لیے میں یہ دعوت آج پیش کرتا ہوں کہ اپنی انرجی ایسی چیزوں پر ضائع نہ کرو جو وقت کی ضرورت نہیں ہے. ان چیزوں میں اپنا ایک ایک روپیہ خرچ کرو جو امت مصطفیٰ کے فیوچر کے لیے اچھا ہو. اللہ کریم ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. مولا کریم جتنی بقیہ ماندہ زندگی ہے ہماری, ہمارا ہر پل اور ہر لمحہ امت مصطفیٰ کی خدمت میں لگانے کی توفیق عطا فرمائے. دین اسلام کا ہمیں سچا خادم بنا کر کے اٹھائے, اور دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی رسول اللہ کا وفادار بنا کر ہمیں اٹھائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم. تو فرینڈس کتنا اچھا لگا ویڈیو دیکھ کے, کتنا مطلب ایک نالج ملا سن کے, مطلب کتنا اچھا لگ رہا تھا, کتنے اچھے سے بتا رہے تھے. سچ میں جو بتائے ہیں یہ سب ہو رہا ہے. تو بتانے سے کیا ہوتا ہے کہ ایک دوسرے میں میسج جاتا ہے تو انسان اپنا اسی طریقے سے کوئی کام کرتا ہے تو اچھا لگتا ہے. تو لوگ اگر میسج جاتا ہے لوگ بھول جاتے ہیں, تو یہ بتا رہے ہیں کہ بھولنا نہیں چاہیے. اور سچ میں کتنے اچھے سے بتائے ہیں, مطلب ہر ایک چیز میں چھوٹی چھوٹی جو چیز ہوتی ہے کہ چھوٹے چیز پہ ظاہر اپنا محنت مت کرو, اچھے کام کرو, جو کوئی یاد کرے, جو اس کے لیے کوئی سوچے. چھوٹے چیز پہ ہم زیادہ دھیان دیتے ہیں تو کیا ہماری جو انرجی ہوتی ہے, جو ہمارا وقت, جو ہمارا ٹائم سب خراب ہو جاتا ہے. اسی لیے ہم کو کچھ اچھا کام کرنا چاہیے جس سے ہم
सबको लिए एक भलाई हो। तो कितना अच्छा से बताए हैं कि एक मतलब कि हमें इतने दौलत और धन कमाते हैं, अगर किसी घर में आग लग जाता है तो हम दौलत भी रखे हैं अटैची में पैक करके। अब आग लग गया घर में या छोटा बच्चा भी है घर के अंदर, तो बच्चा चीख रहा चिल्ला रहा, हम सोच रहे हैं कि हम बच्चा को बचाएं कि दौलत को बचाएं। तो बताए हैं कितने अच्छे से कि सच में कि जो दौलत को बचाता है वो तो मूर्ख होता है, वो बेवकूफ़ होता है। अब सही बात बा, जो बच्चे के बचाता है तो बहुत महान होता, अच्छा होता। पहले बच्चे को बचाना ज़रूरी है, क्योंकि बच्चे को बचाएंगे तो फिर दौलत आ जाएगी, फिर दौलत कमा जाएगा। इंसान कमाएगा जीवन भर, बच्चा रहेगा तो कमा के फिर उतना दौलत बना लेगा। अगर हम दौलत को बचाएंगे तो फिर बच्चा भी चले जाएगा, दौलत हाथ के मैल है, इधर आता उधर चले जाता है। तो सच में सही बात बा, अगर कुछ भी होता है तो पहले इंसान को बचाना ज़रूरी है, चाहे बच्चे हो चाहे कोई भी हो, उनको बचाना ज़रूरी है, दौलत को बचाना ज़रूरी नहीं है। तो मुझे बहुत अच्छा लगा वीडियो देख के, बहुत ज़्यादा एक सीख मिलती है, नॉलेज मिलती है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। फ्रेंड्स, वीडियो आप लोग भी देखिएगा, आप लोग की बहुत अच्छा लगेगा, बहुत प्यारा वीडियो है, बहुत ज़्यादा नॉलेज भरी वीडियो है। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा, आने वाली हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।